हिट एंड रन लॉ के हवाले से एक बड़ा अपडेट निकल के सामने आ रहा है और ड्राइवर हजरात जो हैं उनके लिए एक अच्छी खबर जो है वो निकल के सामने आ रही है। मैं आपको बताता चलूं कि जो हिट एंड रन लॉ जो लागू किया गया था जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जानिब से, तो उसमें यह बताया गया था कि अगर कोई हिट एंड रन यानी कि कोई ड्राइवर किसी को हिट करता है और वहां से भाग जाता है, ताहम उसके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाएगी और उसको जो है 10 साल की जो है सजा दी जाएगी और 7 लाख रुपया जो है जुर्माना उनको दिया जाएगा। ताहम आज जो है एक अच्छी खबर ड्राइवर हजरात के लिए निकल के सामने आ रही है। ये बताया जा रहा है कि जो हिट एंड रन लॉ जो है उसको फिलहाल जो है गवर्नमेंट ने वापस लिया है। ताहम जो आगे अगर इसके हवाले से अगर कोई भी कार्रवाई की जाए यानी ये लॉ जो है यहाँ पे लागू किया जाएगा, ताहम उसके हवाले से जो भी इनकी यूनियंस हैं जो ड्राइवर हजरात की, उनसे मशवरा करके जो भी इनके बेनिफिट के लिए रहेगा उस हवाले से जो है फिर जाके जो है ये लॉ जो है वहाँ पे यहाँ पे लगाया जाएगा यानी लागू किया जाएगा। मैं आपको बताता चलूँ ये सिर्फ जो पैसेंजर गाड़ी वाले हैं उनके लिए ये जो कानून था ये नहीं लाया गया था, ताहम ये हर किसी के लिए था, चाहे वो कोई जो प्राइवेट गाड़ी भी चला रहा था उसके लिए भी जो ये कानून लाया गया था। ताहम उसके बाद जो है लगातार जो अगर देखा जाए ड्राइवर हजरात लगातार जो है स्टीयरिंग छोड़ो आंदोलन उन्होंने यहाँ पे शुरू किया था और अपनी जो है स्टीयरिंग छोड़ दी थी और गाड़ियों को जो है एक ही जगह रखा था। और उसी सिलसिले में अभी हमारे साथ जो है ऑल कश्मीर ट्रांसपोर्टर्स कॉन्फेडरेशन चेयरमैन मीर मोहम्मद शफी साहब हमारे साथ हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे। शफी साहब, जो आज कानून जो है हिट एंड रन लॉ जो था वो वापस लिया गया, उस हवाले से क्या कुछ कहेंगे आप और क्या कुछ अपील रहेगी और क्या कितनी खुशी हो रही है कि आपका जो आपने आंदोलन किया क्या उससे आपको अब वो फ़ायदा मिला कि जो आप लॉ बोल रहे थे कि ये कानून वापस लिया जाए, तो कितनी खुशी अब आपको है? देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा कर रहा हूँ क्योंकि मीडिया ने काफ़ी अहम रोल इसमें अदा किया है। कानून वापस हो गया, लेकिन हमारी जो बात थी, जो हमने स्टीयरिंग छोड़ो आंदोलन हर स्टेट में हुआ था, वो आपने आला हुकाम तक पहुँचाया। उसके बाद हुकाम ने ये सोच कर देखा जो हमारे खदशात थे इसमें, जैसे हम कह रहे थे उस टाइम भी कि इसमें जो खदशात हमारे हैं वो दूर किए जाए, और वही गवर्नमेंट ने एडमिट किया है कि हाँ फिलहाल हम ये ख़त्म कर रहे हैं और जब हमें लग रहा है तो तब फिर बात होगी। साथ साथ मैं एक बात और बता दूं, इसमें इसका मकसद ये नहीं है कि ड्राइवरों को छूट मिलेगी कि एक्सीडेंट या कुछ, वैसे तो ड्राइवर करते नहीं है, लेकिन किसी को भी इसमें सिर्फ पैसेंजर ड्राइवर से या ट्रक ड्राइवर से नहीं थे, आम लोग भी गाड़ियाँ चलाते थे। इसका मतलब ये नहीं है कि लाइसेंस मिल जाए कि नहीं। देखिए, हमें ज़िम्मेदारी से गाड़ी चलानी चाहिए और बड़े अदब से, एहतराम से, क्योंकि जो पैसेंजर्स होते हैं उनको बड़ा एहतराम से पेश आना है। अपना बिहेवियर जो है सबसे पहले हमें चेंज करना पड़ेगा क्योंकि हमें रोजी रोटी जो मिलती है वो लोगों से मिलते हैं और लोगों के साथ दोस्ताना तल्लुकात, और साथ साथ अपना बिहेवियर चेंज करके लोगों को गाड़ी में बिठाना उतारना, उनकी जान और माल की हिफाजत करने वाला अल्लाह ताला है, लेकिन ज़रिया हमें बनाए और ये मुक़द्दस काम जो है ये हमें दिया गया है कि आप इनको मंजिल तक पहुँचाए। लेकिन हमारी बिहेवियर की वजह से हम पीछे चले गए, हमें ये चेंज करना चाहिए। और साथ साथ गवर्नमेंट का भी शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि उन्होंने ये स्टेप उठाया। हम प्रधानमंत्री का, होम मिनिस्टर का और अपने जो ट्रांसपोर्ट मंत्री उनका शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि उन्होंने वक्त पे ये कानून वापस लिया, और जब लगाएंगे पहले बात करके जो हमारे खदशात हैं वो दूर करेंगे। और देखिए, गवर्नमेंट भी मजबूर होते हैं, जब एक्सीडेंट्स बढ़ते हैं तो कानून लाना ज़रूरी होता है, लेकिन इसमें हमारे जो खदशात थे वो दूर करें तो, और वो आज गवर्नमेंट ने एडमिट किया और वो फिलहाल रद्द कर दिया है। ये सबसे बड़ी बात है। साथ साथ में अपने ऑल कश्मीर ट्रांसपोर्ट कॉन्फेडरेशन ने बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लिया था। जितने भी प्रेसिडेंट साहिबान थे जिन्होंने इसमें बढ़ चढ़ कर साथ दिया इस आंदोलन में, स्टीयरिंग छोड़ो आंदोलन में, मैं उन प्रेसिडेंट और अपनी खासकर अपनी टीम जो हमारे नेशनल भारतीय ट्रांसपोर्ट फेडरेशन है, जो नेशनल है, बाबा कामले हैं, संबर अम्बावटा, रवि राठौड़ हैं, या बाकी जितने भी हमारे आसाम से हैं, उड़ीसा से, जितने भी स्टेट्स हैं, जितने भी सबों ने अपना साथ दिया और उसके बावजूद आज ये कानून रद्द हुआ। हम उनको भी इसका मुबारकबाद, इस चीज़ का मुबारकबाद पेश करते हैं कि उन्हीं की वजह से जो उन्होंने लड़ाई लड़ी। और आज जो हमारा था 26 का जंतर मंतर पर धरना, वो ड्राइवर डे
اور ہمارا جو ڈرائیور آیوگ کی مانگ کر رہے تو ان کو اریسٹ کر لیا گیا ہے. مجھے ابھی سننے میں آیا ہے کیونکہ مجھے بھی جانا تھا لیکن ہمارا بڑا دن تھا, آپ کو پتہ ہے, تو میں نہیں جا پایا. لیکن ہماری جو ٹیم ہے وہاں پر ان کو اریسٹ کر لیا گیا ہے. لیکن میں گورنمنٹ سے ریکویسٹ کروں گا کہ ان سے بات کی جائے اور چھوڑ دیا جائے, کیونکہ ہم کوئی غلط چیز مانگتے نہیں ہیں. ہم ڈرائیوروں کی حق کی لڑائی لڑ رہے ہیں اور ہمیں وہ دیا جائے. جو آپ ڈرائیور آیوگ ہے, کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کشمیر کی بات کی جائے تو کشمیر کے اندر جو اس حوالے سے نہیں پتہ کہ یہ ڈرائیور آیوگ ایکچولی ہے کیا. دیکھیے جیسے لیبر کمیشن آفس ہے, یہ لیبروں کے لیے جو مزدوروں کے, اسی طرح ڈرائیور آیوگ, جب ڈرائیور آیوگ ہوگا ایک اپنا ڈپارٹمنٹ ڈرائیور کا ہوگا, اس میں جتنے بھی فیصلے ہوں گے وہ ڈرائیور آیوگ سے ہی لیا جائے گا, تاکہ جتنی بھی تکلیفیں ہمارے ڈرائیوروں کو ہے. دیکھیے آپ, کوئی ڈرائیور بیچارہ ایکسپائر ہوتا ہے, ایکسیڈنٹ میں ہمارا, اس کے پیچھے کوئی ہوتا ہی نہیں, اس کی فیملی سڑک پہ آ جاتی ہے. اس کے لیے ویلفیئر فنڈ بنایا جائے, ویلفیئر بورڈ بنایا جائے. یہ ہماری مانگ تھی. جیسے آپ کرناٹک میں 15 لاکھ دے رہے ہیں, کوئی ڈرائیور ایکسپائر ہوتا ہے, یہاں پہ 1 لاکھ ہے. تو یہاں ان کے 2 بچوں کو اسکالرشپ مل رہی ہے, ہمیں وہ بھی نہیں ملتا ہے. ہمیں تو یا تو آپ کو پتہ ہے ڈرائیوروں کو یا تو شرابی یا چرسی کا نام دیا جاتا ہے. لیکن جو یہ کام کر رہے ہیں, یہ کام اوپر والے نے انہی کے نصیب میں رکھا ہے کہ یہ اچھا کام, کیونکہ جان لینے والا وہ ہے, لیکن ایک مقام سے دوسرے مقام تک پہنچنا یہ ہنر ڈرائیور کو دیا ہے. جی, تو کیا کچھ اپیل رہے گی, کیونکہ اب جو ڈرائیور حضرات خوش ہوں گے تو ان کے لیے کیا کچھ اپیل رہے گی, کیا کس طرح سے جو ہے وہ اپنی جو گاڑیاں چلائیں, کیونکہ اب یہ کچھ لوگ ایسا بھی سمجھیں گے کہ چلو ہمیں اب لائسنس ہے تو ہم اس پہ جو ہے اب ایکسیڈنٹ بھی ہوگا تو ہمیں لائسنس بچا دے گی. تو کیا کچھ اپیل رہے گی ان لوگوں؟ دیکھیے قانون رد ہونے سے اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیں چھوٹ ملی ہے, چھوٹ نہیں ملی ہے, قانون پھر بھی ہے. ویسے تو خدا نہ چاہے کسی کا ایکسیڈنٹ ہو, ہمارے ڈرائیور یہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ میری وجہ سے چینٹی بھی مر جائے. لیکن اب مشینری ہے, مشینری چلا رہا ہے, کبھی بریک فیل ہوتا ہے, کچھ ہوتا ہے. لیکن ڈرائیور کو کوشش کرنا بڑی ذمہ داری سے گاڑی چلائے, جو ٹریفک رولس ہیں ان کی وائلیشن نہ کرے, بالکل ذمہ داری سے یہ سوچ کے چلے میرے پیچھے 9 بندے نہیں, 42 بندے نہیں بیٹھے, 42 فیملیاں بیٹھی ہیں گاڑی میں, اور ان کو صحیح سلامت اپنے مقام تک پہنچانا ہے. فون کا یوز نہ کریں, ایسی چیزیں نہ کریں جس سے خطرات لاحق ہو, تیز رفتاری یا ہم کہیں گے کہ نشے میں نہ ہو. سب سے بڑی بات وہی ہے جس میں ہمارے سارے پریزیڈنٹ نظر رکھے ہوئے ہیں. جو بھی گاڑیاں سٹینڈوں میں چل رہے ہیں ان پر پوری نظر ہوتی ہے اپنے پریزیڈنٹ کی کہ میرا ڈرائیور کون کیا کر رہا ہے اور کیسے چل رہا ہے. لیکن اس کا مقصد ایک ہی ہے کہ ہم لوگوں کو اپنا بیہیویئر چینج کرنا چاہیے پیسنجر کے ساتھ, اور کیونکہ ہمیں روزی روٹی انہی سے ملتی ہے, اور ہمیں چلنا بھی ایسی چاہیے کہ ہمیں بڑی ذمہ داری سے گاڑی چلانی. تو بہت شکریہ. تو میں آپ کو بتاتا چلوں, یہ تھے ہمارے ساتھ آل کشمیر ٹرانسپورٹرز کنفیڈریشن چیئرمین میر محمد شفیع صاحب, اور ان کا بھی جو ہے انہوں نے خیر مقدم کیا ہے سرکار کے اس جو سرکار نے یہ ابھی جو قانون واپس لیا ہے اس کا خیر مقدم کیا ہے. تاہم انہوں نے ڈرائیور حضرات سے بھی اپیل کیا ہے, چاہے وہ پیسنجر گاڑیاں چلاتے ہیں یا اپنی جو پرائیویٹ گاڑیاں بھی چلاتے ہیں, ان سے بھی اپیل کیا ہے کہ وہ اپنی جو گاڑیاں وہ آرام سے چلائے اور جو بیہیویئر اپنا ہے وہ ٹھیک رکھے, تاکہ کوئی بھی ایسا جو حادثہ پیش نہ آئے اور جو ہمارے ساتھ جو پیسنجر ہوتے ہیں ان کی جانیں بھی بچے اور خود کی بھی جو ہے جان بچے. یہ ایک بڑا اپڈیٹ تھا اور ڈرائیور حضرات کے لیے جو ہے یہ ایک خوشی کی خبر تھی, بہت بڑی خبر تھی کہ جو ہٹ اینڈ رن جو یعنی قانون یہاں پہ لاگو کیا گیا تھا, فی الحال اس کو ابھی واپس لیا گیا. اور اس کے بعد جو اگر حالانکہ اگر سرکار کا یہ بھی ماننا ہے کہ اگر کبھی بھی جو ہے اس کو لاگو کرنا پڑا تاہم جو بھی یونینز ہیں ان کے ساتھ بات کر کے پھر صلاح مشورہ کر کے پھر اس کو لاگو کیا جائے گا. آپ میرے ساتھ بنے رہے اور دیکھتے رہے ڈیلی ویرائٹی.